अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी हौस दिलराज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मीट द सिटीजन। नाज़रीन, आज हम मिलवाने जा रहे हैं एक खास शख्सियत से, रोटरी इंटरनेशनल ब्लाइंड एवेन्यू के सदर सलमान इलाही साहब से। सलमान इलाही साहब जो कि खुद एक ब्लाइंड पर्सन है, मगर उनकी अनथक मेहनत और जदोजहद की बिना पर आज वो ऑल पाकिस्तान ब्लाइंड एवेन्यू के सदर है। नाज़रीन, आइए उनसे जानते हैं उन्होंने ब्लाइंड लोगों के लिए क्या क्या काम किए हैं। नाज़रीन, इस वक्त सलमान इलाही साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आइए उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपके? अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल ठीक, फर्स्ट क्लास। ये बताइए कि आपको कब एहसास हुआ कि आप ब्लाइंड लोगों के लिए काम करेंगे, इस चीज की जरूरत कैसे पेश आई आपको? देखिए, मैं खुद ब्लाइंड हूँ और मैं कुछ भी नहीं देख सकता। जब मैं ब्लाइंड हूँ तो मुझे ये एहसास भी है कि हमारी ब्लाइंड कम्युनिटी के लिए क्या करना है। सही है, अल्लाह का शुक्र है। इस वक्त मैं अगर अपनी बात करता हूँ तो मैं मैरिड, मैं इस वक्त डबल मास्टर्स कर चुका हूँ, मेरी 2 बेटियां मौजूद है, मैं सक्सेसफुल लाइफ गुजार रहा हूँ, मेरी जॉब मौजूद है, मैं के-इलेक्ट्रिक में जॉब कर रहा हूँ। के-इलेक्ट्रिक कॉल सेंटर में जब मैं सुपरवाइजर बना तो वो वक्त है कि जिस वक्त मुझे पहली मरतबा अंदाजा हुआ कि जब मैं ये इस मकाम पे पहुंच सकता हूं तो डेफिनेटली ऑल ब्लाइंड पर्संस कैन डू इट। वो भी ये कर सकते हैं, वो भी इस मकाम पे पहुंच सकते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि उनको वो प्लेटफॉर्म देना है, उनको स्किल्ड करना है, ग्रूम करना है ताकि वो इस मकाम पे पहुंच सके। 2 वाकयात ऐसे हैं जिन्होंने मेरी लाइफ को चेंज कर दिया। एक लाइफ में वाकया ऐसा हुआ कि एक शख्स ने फेसबुक पे लिखा कि अगर खुदकुशी हराम ना होती तो मैं खुदकुशी कर चुका होता। और जब मैं उसके पास गया, उससे मिला तो 10 साल से वो घर से बाहर ही नहीं निकला। तो डेफिनेटली उसका यह हाल हुआ, और वो भी एक पर्सन विद डिसेबिलिटी था। सेकंड वाकया जो हुआ वो ये हुआ कि मेरे एग्जाम में, यूनिवर्सिटी एग्जाम में तकरीबन कुछ दिन रह गए थे और मैंने अपने दोस्त से कहा कि यार मुझे ये नोट्स कॉपी करके दे दो या मुझे रीड करके सुना दो। उसने कहा 2 मिनट रुको, मैं आ रहा हूं, और वो आज तक 2 मिनट नहीं हुए। तो ये वो 2 वाकयात हैं जिसने मुझे मजबूर किया कि मुझे अपनी ब्लाइंड कम्युनिटी के लिए कुछ करना है। उनको ऐसा प्लेटफॉर्म, उनको वो फैसिलिटीज प्रोवाइड करनी है जिसके जरिए वो इस मुल्क का, इस शहर का, हमारे माशरे का एक कारामा शहरी बन सके। आपके इदारे में इस वक्त ब्लाइंड बच्चे कितने हैं? कितने बच्चे ग्रेजुएट हुए हैं और कितने बच्चे जो है ऑन द जॉब है इस वक्त? देखिए, टोटल अब तक 3 साल में 270 बच्चे जो है वो इस वक्त आ चुके हैं अल्लाह के करम से। और अब तक तकरीबन 45 बच्चे ऐसे हैं जो कि जिनको जॉब्स मिल चुकी हैं, अल्लाह का शुक्र है, जिसमें स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है, फैसल बैंक है, यूबीएल बैंक है, मीजान बैंक है, के-इलेक्ट्रिक है, पिज्जा हट है। ये तमाम जगहों पे अल्लाह के करम से इनको जॉब्स मिल चुकी हैं। और इस वक्त मैं आपको बताता चलूं कि हम इंग्लिश लैंग्वेज, कंप्यूटर कोर्सेज, ब्रेल लर्निंग कोर्सेज, ऑडियो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग कोर्सेज, लड़कियों की कुकिंग क्लासेस, लड़कियों की स्टिचिंग यानी कि सिलाई कढ़ाई की क्लासेस, ये तमाम वो चीजें हैं जो हम अल्लाह के शुक्र है करवा रहे हैं। और फर्स्ट टाइम रिसेंटली हमने वेब डेवलपिंग का कोर्स स्टार्ट किया है कि अब ब्लाइंड बच्चे इजीली वेबसाइट डेवलप कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमने बिजनेस की तरफ बच्चों को लाने की कोशिश की है और हम बच्चों को एंटरप्रेन्योर बना रहे हैं। एंटरप्रेन्योर सर्टिफिकेशन हमने कोर्स स्टार्ट करवाया। इसमें तमाम हमने आईबीए और जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं, सीबीएम है, आईयूबीएम है, उन सब की यूनिवर्सिटीज के बड़े बड़े जो प्रोफेसर्स हैं उनके लेक्चर्स के थ्रू हम इन बच्चों को ट्रेन कर रहे हैं ताकि ये लोग भी एक बिजनेसमैन बन सके। स्पोर्ट्स के हवाले से किन किन शोबों में आप काम कर रहे हैं? कितने ब्लाइंड प्लेयर्स हैं और कौन कौन से गेम खेलते हैं? देखिए, मैं खुद भी पाकिस्तान की ब्लाइंड क्रिकेट टीम में खेलता रहा हूं, अल्लाह का शुक्र है। वर्ल्ड कप भी मैंने खेला था, हम लोग वर्ल्ड कप भी जीत कर आए थे 2002 में, 2006 में भी वर्ल्ड कप हुआ। और उसके बाद मैंने सोचा कि डिफरेंट स्पोर्ट्स को इंट्रोड्यूस करवाया जाए क्रिकेट के अलावा पाकिस्तान में, और मैंने इसके लिए पाकिस्तान ब्लाइंड स्पोर्ट्स फेडरेशन बनाई थी 2014 में। मैं फाउंडर हूं उस वक्त पाकिस्तान ब्लाइंड स्पोर्ट्स फेडरेशन का। उसके बाद हमने फुटबॉल, गोल बॉल, चेस, लूडो, जूडो, कराटे, एथलेटिक्स, ये तमाम गेम्स, आर्चरी, ये हमने तमाम गेम इंट्रोड्यूस करवाए, इनके कॉम्पिटिशन्स करवाए, नेशनल कॉम्पिटिशन्स करवाए, प्रोविंशियल कॉम्पिटिशन्स करवाए। ये हम अल्लाह का शुक्र है कि इसमें हम करवा रहे हैं। इसमें पूरे पाकिस्तान में डिफरेंट जो हमारे प्रोविंसेस हैं, हमारे जो रीजन्स हैं, जिसमें गिलगित भी है, कश्मीर भी है, यहाँ के हमने एसोसिएशंस बनाई हुई है और अब तक तकरीबन 800 बच्चा है, 800 बच्चा है जो कि एफिलिएट है इन तमाम एसोसिएशन से, और उनको ट्रेनिंग दी जा रही है और नेशनल टीम्स हमारी बन चुकी हैं। अब इंशाल्लाह वो वक्त आ गया कि हम इंटरनेशनली जाएं और हम अपने मुल्क का नाम रोशन कर सकें। ब्लाइंड एजुकेशन के लिए आप कॉलेज और यूनिवर्सिटी बाकायदा तौर पर खोल रहे हैं, अंदाजन कब तक मुकम्मल हो जाएगी? कितनी डोनेशन अब तक जमा हो चुकी है और मजीद कितनी रकम की जरूरत पड़ेगी और डोनर कौन हो सकते हैं? देखिए, सबसे पहली चीज, जैसे मैं बात हमेशा कहता हूं कि मैं डिसेबल हूं, मैं माजूर हूं, या हमारी कम्युनिटी माजूर अब तक इसलिए है
کہ ہمارے پورے ملک میں کوئی ایک بھی اسکول ایسا نہیں ہے جہاں سے ہمارا بچہ ایجوکیشن حاصل کر کے نکلے اور ہم کہیں کہ یس وہ ایکول ہے ایک عام سوسائٹی کے بچے کا. وہ نہیں ہے ایکول, ڈیفینیٹلی نہیں ہے, کیونکہ ہمارے پاس ایجوکیشن لیول وہ ہے ہی نہیں. پورے پاکستان میں کوئی ایک بھی ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ ایسا نہیں ہے جہاں سے ہمارا بچہ اسکلڈ اور گروم ہو کے نکلے اور ہم کہیں کہ یس یہ ایکول ہے. یہ ایکول نہیں ہو سکتے کیونکہ ہمارے پاس وہ فیسلٹیز ہی نہیں ہے. اس ریزن کی بیس پر ہم نے سوچا کہ ایک ہمارے پاس پراپر انسٹیٹیوٹ ہونا چاہیے جہاں سے ہم پہلی مرتبہ جدید تعلیم کو انٹروڈیوس کروائیں فار بلائنڈ پرسنس, رائٹ. اور یہاں سے جو بچہ ایجوکیشن حاصل کر کے نکلے وہ ایکول ہو پاکستان کے لیڈنگ اسکولز کے بچوں کے, جیسے کہ ہمارے پاس بیکن ہاؤس اسکول ہے, سٹی اسکول ہے, یا اور دوسرے گرامر اسکولز ہیں. ان کے بچوں کا ایکول بچہ ہو, اس کی ایجوکیشن ایکول ہو ہمارے بچے کی. ایک ایسا اسکول ہونا چاہیے. سیکنڈلی ایک ایسا انسٹیٹیوٹ, ایسا ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ, ووکیشنل انسٹیٹیوٹ جہاں سے بچہ گروم ہو کے نکلے اور وہ ایک عام بچے کے برابر ہو, عام بچے کے برابر صلاحیت رکھتا ہو, تاکہ وہ تمام فیسلٹیز حاصل کر سکے اس ملک میں, اپنی جاب میں ارننگ ممبر بن سکے سوسائٹی کا جس طرح ایک عام آدمی بنا ہوا ہے. اب اس انسٹیٹیوٹ کے لیے یقیناً جو ہم نے جگہ دیکھی ہے, جگہ ہم نے پسند کی ہے, وہ تقریباً 3.5 کروڑ کی ہے اور اب تک ہم 2 کروڑ یقیناً جمع کر چکے ہیں اللہ کے کرم سے. 1.5 کروڑ کی ابھی یقیناً کمی ہے جس کو ہم یقیناً ایک موومنٹ کے تھرو آہستہ آہستہ جمع کر رہے ہیں اور لوگ ہمارے پاس آ رہے ہیں, لوگ جمع کر رہے ہیں. اس میں ڈونر کوئی بھی ہو سکتا ہے, کوئی اسپیسیفک یقیناً ایسا نہیں ہے کہ جی ڈونر یہ ہوگا یا یہ نہیں ہوگا, کوئی بھی ڈونر ہو سکتا ہے جس کے اندر بھی یہ دل میں خیال ہو, دل میں رحم ہو کہ اس ملک کے لیے, اس بچوں کے لیے ہم ڈیفینیٹلی ہم ڈونیشن دے سکیں. ایک ذہن میں رکھیے گا کہ بلائنڈ کوئی بھی ہو سکتا ہے, یہ نہیں ہے کہ صرف قدرتی طور پہ جو پیدائشی بلائنڈ ہے وہی بلائنڈ ہے. یاد رکھیے گا معذرت کے ساتھ کہ ایک حادثے کے تھرو بھی بلائنڈ ہوتا ہے انسان, بیماری کے تھرو بھی بلائنڈ ہو سکتا ہے, بلکہ تھوڑی عمر بڑھنے کے بعد بھی کوئی بلائنڈ ہو سکتا ہے. تو سوسائٹی میں یہ ایک ایسی کمیونٹی ہے جس کو کوئی بھی جوائن کر سکتا ہے کسی بھی وقت. تو بہتر ہے کہ ہم ایسی فیسلٹیز دے دیں کہ کل کو خدا نہ خواستہ کوئی ایکسیڈنٹ کے بعد بھی اگر بلائنڈ ہو تو وہ بھی ان فیسلٹیز سے فائدہ اٹھا سکے. کوئی بیماری کے تھرو بلائنڈ ہو وہ بھی ان فیسلٹیز سے فائدہ اٹھا سکے. ابھی کل میرے پاس ایک خاتون کی کال آئی جو بلائنڈ ہوئی ہیں تقریباً 70 سال کے بعد. اب وہ قرآن پڑھنا چاہتی ہیں, وہ بکس پڑھنا چاہتی ہیں, وہ نہیں پڑھ سکتی کیونکہ ان کے پاس وہ فیسلٹیز ہی نہیں ہے. تو اگر ہم یہ ساری فیسلٹیز پرووائڈ کر دیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر ہر شخص کے لیے یہ فیسلٹیز موجود ہوں گی اور یہ تمام بلائنڈ لوگ اس ملک کا, اس شہر کا کارآمد شہری بن سکیں گے. بلائنڈ اسٹوڈنٹس کے لیے کمپیوٹر سائنس اور موبائل استعمال کرنے کا کیا سسٹم لانچ کیا ہے؟ دیکھیے اس وقت لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے تحت بلائنڈ بچہ بالکل اسی طریقے سے موبائل فون اور کمپیوٹر یوز کر سکتا ہے جس طرح ایک عام انسان یوز کر رہا ہوتا ہے. کمپیوٹر میں جو اس وقت ویل نون سافٹ ویئر ہیں جس میں جاز اور NVDA یہ 2 سافٹ ویئر ہیں. اگر ہم آئی فون کی بات کرتے ہیں تو آئی فون میں بلٹ ان سافٹ ویئر ہے وائس اوور کے نام سے, اور جو اینڈرائڈ فون ہے اس میں ٹاک بیک کے نام سے. یہ وہ سافٹ ویئر ہیں جو کہ اسکرین ریڈر سافٹ ویئر ہیں, اسکرین کو ریڈ کر کے بتاتے ہیں. چاہے آپ کو میسجز ریڈ کرنا ہو, واٹس ایپ میسجز ریڈ کرنے ہو, ای میلز ریڈ کرنی ہو, یا ایکسل پہ کوئی کام کرنا ہو, ورڈ پہ کوئی کام کرنا ہو, آپ کو میسجز کسی کو کرنے ہو, کسی کو ای میل کرنی ہو, ایگزیکٹلی اسی طریقے سے ایک بلائنڈ شخص کام کرتا ہے جس طرح ایک عام آدمی یا آپ لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں. فرق صرف اتنا ہوتا ہے کہ آپ دیکھ کے کر رہے ہوتے ہیں, ہم سن کے کر رہے ہوتے ہیں. اسی کے ذریعے آج بلائنڈ بچے یہ کمپیوٹر ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں. اسی کے ذریعے میں ایز اے سپروائزر کال سینٹر میں تمام رپورٹس بناتا ہوں. اسی کے ذریعے یہ تمام بلائنڈ بچے جو ہیں وہ نہ صرف اپنے گھر میں سارے کام کر رہے ہیں, ایجوکیشن کو اپنی جو ہے وہ ہائی لیول پہ لے کے جا رہے ہیں اور وہ جابس بھی کر رہے ہیں. بلائنڈ لوگوں کے لیے کیا احتیاطی تدابیر ہے؟ آپ نے ان کو کیا میڈیکل سہولیات فراہم کی ہیں؟ اس میں میں فرحان عیسیٰ صاحب کا یقیناً نام لینا چاہوں گا. وہ بہت رحمدل شخص ہیں اور انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے. جو انسانیت کے لیے جو خدمت کر رہے ہیں وہ تو ایک الگ چیز ہے, ہماری کمیونٹی کے لیے انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے. انہوں نے اپنی لیبارٹری میں تمام تر جو ان کے ٹیسٹ ہیں ان کو 50% آف کر دیا ہے آل بلائنڈ پرسنس. یہ ایک بہت بڑی ان کی کامیابی, اور نہ صرف وہ یہاں رکے بلکہ وہ اب مزید ڈاکٹرز اور ہاسپٹلز کو ہمارے پیلن میں لے کر آ رہے ہیں تاکہ جو آپریشنز ہیں یا جو کاسٹلی علاج ہیں ان کو بھی 50% یا پھر 75% آف کیا جائے تاکہ یہ بلائنڈ بچے ایزیلی اپنا علاج کروا سکیں اور جو ہے وہ جو ایک بڑے بڑے جو مہنگے علاج ہیں ان کو آرام سے ایزیلی وہ کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم ویکلی بیسس پر مختلف ڈاکٹرز, سائیکیٹرسٹ, سائیکالوجسٹ کے سیشنز کرواتے ہیں تاکہ ان کو اویئرنیس ہو سکے کہ وہ اپنی لائف کو ایک ہیلدی لائف کیسے بنا سکتے ہیں, یا بیماریوں سے بچ کیسے سکتے ہیں, یا بیماریوں کا علاج کیسے ممکن ہے. یہ تمام تر سیشن ہم ویکلی بیسس پہ بلائنڈ لوگوں کو کروا رہے ہیں تاکہ یہ لوگ اویئر ہوں اس حوالے سے.
ब्लाइंड पर्सन सहाफत और दीगर शोबों में भी काम कर सकते हैं? अगर हाँ तो किस तरह कर सकते हैं? देखिए, सहाफत में क्या क्या चीजें होती हैं। सहाफत में एक अच्छा राइटअप लिखने वाला चाहिए होता है शख्स, चाहे वो उर्दू में हो या इंग्लिश में हो। सही है, अच्छा राइटअप लिखने वाले में ब्लाइंड लोग इस वक्त माहिर बैठे हुए, और जबरदस्त तरीके से एक अच्छी स्टोरीज लिखनी हो, अच्छे कॉलम्स लिखने हो, मजामीन लिखने हो, इसमें हमारे ब्लाइंड लोग माहिर हैं। दूसरी चीज के एडिटर जो एडिट करके स्टोरी को अच्छे अल्फाजों के साथ वो सामने शाया करते हैं, तो एडिटर्स जो है वो ब्लाइंड जबरदस्त हैं। सही है, अच्छे अल्फाज के साथ उस स्टोरी को लिखना, इसमें स्पेशलाइज्ड है हमारे बच्चे, तो यकीनन इसमें भी कोई इशू नहीं। फिर सेकेंडली, मिसाल के तौर पे जैसे हम बात करते हैं इंटरव्यूज लेने की, आप इंटरव्यू ले रही हैं, मैं इंटरव्यू को नहीं ले सकता आपकी जगह पर, मैं भी इंटरव्यू ले सकता हूं, मेरी ख्वाहिश है कि मैं आपकी तरह इंटरव्यू लूं, मेरे पास भी कैमरा मैन हो, मैं आपकी तरह इंटरव्यूज लूं। इसी तरह बहुत सारे ब्लाइंड लोग हैं जो अच्छा बोलना चाहते हैं, अच्छा इंटरव्यू लेना जानते हैं, और वो अच्छा इंटरव्यू ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है। टॉक शोज में ब्लाइंड क्यों नहीं हो सकते? बिल्कुल हो सकते हैं। टॉक शोज करें ब्लाइंड बच्चे, उनको एंकर बनाया जाए और जबरदस्त बन सकते हैं, बेहतरीन एंकर्स बन सकते हैं। मॉर्निंग शोज में हमारी बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छी अच्छी लड़कियां हैं हमारे पास, ब्लाइंड लड़कियां, वो मॉर्निंग शोज क्यों नहीं कर सकती? बिल्कुल कर सकती हैं, कोई इशू नहीं। सहाफत में कहीं पे भी किसी किस्म का कोई इशू पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए नहीं आता। इशू ये है कि सिर्फ और सिर्फ हमें अपनी सोच को चेंज करना होगा, अपनी मेंटालिटी को चेंज करना होगा। यकीन कीजिएगा कि यही ब्लाइंड लोग, यही पर्सन विद डिसेबिलिटीज, माजूर लोग आपके साथ बैठे होंगे। ब्लाइंड के लिए आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? मेरी ख्वाहिश ब्लाइंड कम्युनिटी के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही ख्वाहिश है, और वो ये कि वो आपके साथ आके बराबर में बैठे। बराबर में बैठने के पीछे उनकी एजुकेशन उस लेवल की हो, उनकी स्किल्स, उनकी ग्रूमिंग उस लेवल की हो। सही है, यकीनन आपके बराबर वो जब आके बैठ सकते हैं जब पॉलिसी मेकिंग, डिसीजन मेकिंग में वो आपके साथ मौजूद हो, असेंबलीज में आपके साथ मौजूद हो। जिस तरह असेंबलीज में खवातीन और हमारे अकलियत जो लोग हैं उनकी सीट रिजर्व हैं, इसी तरह पर्सन विद डिसेबिलिटीज की भी सीट रिजर्व होनी चाहिए। जब हम आपके साथ आके बैठ जाएंगे तो यकीन कीजिएगा इशू ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएंगे, क्योंकि सब मिलकर ये अंडरस्टैंड करेंगे कि ब्लाइंड कम्युनिटी के इश्यूज क्या हैं और उन इश्यूज को सॉल्व कैसे करना है। सरकारी सतह पर क्या आपकी पजीराई होती है? और ये बताइए कि अब तक पाकिस्तान में कितने ब्लाइंड लोग मौजूद हैं और आपके पास कितने ब्लाइंड हैं, और आपने अब तक कितने ब्लाइंड के लिए काम किया है? देखिए, अगर हम बात करते हैं तो 1998 के बाद पाकिस्तान में कोई प्रॉपर सेंसस नहीं हुए जिसके जरिए हम ये जान सके कि ब्लाइंड लोग इस वक्त कितने हैं मुल्क में। ये जानना मुमकिन नहीं, ये डेटा किसी के पास भी नहीं है। अगर हम 98 के मुताबिक बात करते हैं तो तकरीबन 8 लाख जो हैं वो ब्लाइंड हैं, और तकरीबन 25 लाख जो हैं वो ऐसे लोग हैं जो ब्लाइंड भी हैं और फिजिकली इंपेयर्ड भी हैं, या दूसरी डिसेबिलिटी भी इनके साथ मौजूद है। लेकिन अगर हम लेटेस्ट रिपोर्ट की बात करते हैं तो लेटेस्ट रिपोर्ट 2014 की रिपोर्ट है, और वो है ब्रिटिश काउंसिल की रिपोर्ट। उसके मुताबिक तकरीबन 15% पर्सन विद डिसेबिलिटीज है, माजूर लोग हैं इस वक्त पाकिस्तान में। 15% का मतलब हुआ कि 3 करोड़ लोग, लेकिन उसमें ब्लाइंड कितने हैं ये स्पेसिफिक डेटा किसी के पास भी नहीं है अवेलेबल, तो हम ये डेटा कंफर्म नहीं कर सकते। लेकिन एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन जो है 80 लाख से 1 करोड़ जो है वो ब्लाइंड मौजूद हैं इस वक्त पाकिस्तान में। ये बहुत बड़ा फिगर है, सही है, जिसके लिए हमें काम करना है। अगर हम बात करते हैं गवर्नमेंट लेवल पे, तो गवर्नमेंट ने हमारे मुल्क में बहुत अच्छी पॉलिसीज भी बनाई हुई हैं, बहुत अच्छे कानून भी बनाए हुए हैं, और बहुत ज्यादा फैसिलिटीज भी दी हुई है ब्लाइंड लोगों को। मसला सिर्फ इस बात का है कि एक तो अवेयरनेस नहीं है हमारे ब्लाइंड लोगों को कि हमारे लिए क्या फैसिलिटीज मुल्क ने दी हुई है, और दूसरी चीज की इसकी इंप्लीमेंटेशन प्रॉपर्ली नहीं है। जैसे एग्जांपल मैं आपको बताऊं कि फैसिलिटीज हैं कि जी एक माजूर शख्स, एक ब्लाइंड शख्स जो है वो ट्रेवल कर सकता है ट्रेन में हाफ टिकट में, ना सिर्फ खुद हाफ टिकट में कर सकता है बल्कि उसका जो साथ जाएगा वो भी हाफ टिकट में जाएगा। जहाज में भी इसी तरीके से है, और बहुत सारी यूटिलिटी बिल्स में भी ऐसी ही फैसिलिटी अवेलेबल है ब्लाइंड लोगों को जो हमें पता नहीं है। इसी तरह मिसाल के तौर पे 2% कोटा दिया हुआ है ब्लाइंड लोगों को और माजूर लोगों को, कि जितने भी गवर्नमेंट इदारे हैं और जितने भी प्राइवेट कंपनीज हैं उनमें 2% ब्लाइंड लोगों को रखना जरूरी है। लेकिन ये इंप्लीमेंटेशन प्रॉपर्ली नहीं हो पाई, या हम ब्लाइंड लोग उससे प्रॉपर्ली अवेयर ही नहीं है। तो ये असल मसला है कि हमें अवेयरनेस क्रिएट करनी है और उसकी इंप्लीमेंटेशन को पॉसिबल बनाना है। इसके लिए यकीनन मीडिया बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकता है। मैं इसमें आपको सिंपली ये कहता हूं कि कोई भी चैनल अगर वीकली बेसिस पर 1 घंटा भी हमें दे दे
تو یقین کیجیے گا کہ ایشوز 90% ختم ہو جائیں گے جب میں یا مجھ جیسے ہمارے بلائنڈ کمیونٹی کے لوگ ٹی وی پہ آ کے بیٹھیں گے اور تمام ارباب اختیار کو بلائیں گے وہاں پالیسی میکرز کو بلایا جائے, وہاں ڈاکٹرز کو بلایا جائے, وہاں پر کمپنیز کے مالکان کو بلایا جائے, جو فیکٹری اونرز ہیں ان کو بلایا جائے اور ان کو یہ اویئر کیا جائے کہ بلائنڈ لوگ کیا کر سکتے ہیں, کس طرح آپ کی تمام جابز میں آپ کے ساتھ مل کر کام کر سکتے ہیں. اگر یہ کام ہم کرنا شروع کر دیں گے تو گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہیں وہ امپلیمنٹ ہونا بھی شروع ہو جائیں گی, لوگ اویئر بھی ہو جائیں گے اور ہم لوگ ڈیفینیٹلی آپ کے ساتھ آ کے بیٹھ جائیں گے. سری لنکا آئی ریپلیسمنٹ کے لیے سب سے بڑا ڈونر ملک مانا جاتا ہے. آپ نے کبھی اس سلسلے میں کوئی کوشش کی ہے ڈاکٹر سے علاج کے لیے؟ اگر کوشش کی ہے تو کیا مشکلات درپیش آ رہی ہیں؟ دیکھیے, سب سے بڑی بات کہ یہ بیماری کا ایک پارٹ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کارنیا. یہ آئی بال جو سامنے نظر آ رہی ہوتی ہیں یہ دراصل آئی بال ہوتی ہے, اس کو ہم کارنیا کہتے ہیں. اس کے ڈیمیج ہونے یا اس کے خراب ہونے پہ یہ ریپلیسمنٹ ہوتی ہے اور یقیناً سری لنکا اس وقت بہت بڑا ڈونر ہے جو کہ ہمیں ڈونیٹ کرتا ہے آئس, یہ کارنیا جو ہے ہمیں ڈونیٹ کرتا ہے. اس میں پاکستان میں بہت سارے ہاسپٹلس آلریڈی کام کر رہے ہیں. ہم ہاشمانیز کے ساتھ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہیں اور ہاشمانیز فری آف کاسٹ جو ہے وہ اس کا علاج بھی کر رہا ہے. جو لوگ کروانا چاہتے ہیں کارنیا وہ ریپلیسمنٹ بھی ہو جاتا ہے. لیکن یہ بہت مائنر لوگ ہیں, یہ بہت کم لوگ ہیں. اصل مسئلہ یہ نہیں ہے. اصل مسئلہ ہے جو آپ کے پیچھے پردہ ہے جس کو ہم ریٹینا کہتے ہیں, ایک باریک سی جھلی ہوتی ہے, یہ ڈیمیج ہو جاتی ہے. اس کا علاج اس وقت یقیناً پاکستان میں اور دنیا بھر میں نہیں ہے. کچھ ڈیوائسز آئی ہیں, انہوں نے ڈیوائسز کے تھرو علاج شروع کیا ہے لیکن ابھی یہ سکسیسفل نہیں ہو پایا. یہ ایکچوئل پرابلم ہے جس کی بیس پر ہم لوگ اب تک فی الحال اس کا علاج نہیں نکال پائے ہیں. آن لائن ایجوکیشن کے حوالے سے آپ بتائیے. جی, جب یہ پینڈیمک آیا ہے اور کرونا کی بیس پر لاک ڈاؤنز ہوئے تو بہت بڑا پرابلم ہماری کمیونٹی کے لیے تھا کہ بہت سارے اسکولز آن لائن آ رہے تھے, بہت سارے انسٹیٹیوٹس آن لائن آ رہے تھے, لیکن بلائنڈ بچوں کو آن لائن لانا اس وقت تقریباً ناممکن تھا اور کوئی بھی اس وقت ادارہ یہ نہیں سوچ پا رہا تھا کہ ان لوگوں کے لیے ہم لوگ کیا کریں. تو اللہ کا شکر ہے کہ بینائی انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ پائنیئرز میں سے ہے کہ جو آن لائن بچوں کو لے کر آیا اور گوگل میٹ اور گوگل کلاس رومز, زوم, ان ایپلیکیشنز کے تھرو ہم نے تمام کورسز آن لائن شروع کیے. اس سے فائدہ یہ ہوا کہ پہلے ہم صرف کراچی کے بچوں کے لیے کام کر رہے تھے لیکن آن لائن کے تھرو KPK, کشمیر, گلگت, بلوچستان, پنجاب, انٹیریئر سندھ, کراچی, سب جگہ کے بچے جو ہے وہ آن لائن ہمارے پاس آ گئے اور وہ اس وقت سارے کورسز آن لائن کر رہے ہیں اللہ کے کرم سے. تو اس وقت بلائنڈ بچے نہ صرف ہمارے ساتھ کر رہے ہیں بلکہ اب جب وہ سیکھ گئے اور وہ آن لائن ٹرینڈ ہو گئے تو وہ انٹرنیشنل یونیورسٹیز اور انسٹیٹیوٹ کے ساتھ کنیکٹڈ ہو گئے. ڈونیشن کے حوالے سے آپ کو کیا مشکلات درپیش آ رہی ہے؟ اگر لوگ آپ کو ڈونیشن دینا چاہیں تو اس کی کیا پروسیس ہے؟ دیکھیے, یقیناً اب تک میں جو کام کر رہا تھا وہ میں اپنے طور پہ کام کر رہا تھا اور میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ سب لوگ ملیں کیونکہ کام کبھی بھی اکیلے نہیں ہو سکتا. آپ لوگ سب لوگ ملیں گے میرے ساتھ تو ہی یقیناً کام کو آسان کرنا ممکن ہو پائے گا اور ہم ان بچوں کو صحیح معنوں میں ایجوکیشن پرووائڈ کر سکیں گے کیونکہ ہم ان بچوں کو فری آف کاسٹ ایجوکیشن دے رہے ہیں. یہاں تک کہ پک اینڈ ڈراپ بھی فری دے رہے ہیں. جو آن لائن بچے پڑھ رہے ہیں ان میں سے بھی ہم کافی بچوں کو انٹرنیٹ فیسلٹی بھی دے رہے ہیں تاکہ وہ بچے ایزیلی جو ہے وہ اپنے کورسز کو کر سکیں. اب اس میں یہاں پہ یہ ہے کہ بالکل بینائی ویلفیئر ایسوسیشن کے نام سے ہمارا پیج ہے, فیس بک پیج ہے, آپ وہاں پر آئیے, اس کو وزٹ کریے. مجھے آپ ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میرا نمبر ہے 032122989116. آپ مجھے ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آئیے, میں نہیں سمجھتا کہ آپ ضروری نہیں کہ آپ ڈونیشن دیجیے. میں سمجھتا ہوں آئیے آپ کہیے کہ جی میں ٹیچرز کی سیلری میں پرووائڈ کرتا ہوں یا میں پک اینڈ ڈراپ کی فیسلٹی پرووائڈ کرتا ہوں یا انٹرنیٹ کی جو بچوں کی جو ڈیٹا پیکیجز ہیں وہ میں کروا کے دے دیتا ہوں. آپ وہ آگے کروائیے, ڈیفینیٹلی ان بچوں کے ایشو سالو ہوں گے. آپ لوگوں کا ڈونیشن جو ہے وہ ان بچوں کے کام آئے گا. یقین کیجیے گا کہ یہاں بھی یہ بچہ کرامت شہری بنے گا, گھر کا ارننگ ممبر بنے گا تو دعائیں آپ کے لیے موجود ہوں گی اور انشاءاللہ تعالی یہ کاز آخرت میں آپ کے صحیح معنوں میں کام آئے گا جہاں پر یقیناً آپ لوگوں کو اصل ضرورت ہوگی اس چیز کی. یہ تو ناظرین آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اس پروگرام کے لنک کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ بلائنڈ لوگوں کے لیے اسکل سیکھنے کے مواقع فراہم ہو سکے. اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دلراج کو اجازت دیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں نئے لوگوں سے نئے موضوع پر. اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا.